बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। HY इस्लामिक वर्ल्ड में खुश आमदीद। वीडियो देखने से पहले हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंचती रहे। ज़िलहज इस्लामी साल का 12वां महीना है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि तमाम महीनों का सरदार रमज़ानुल मुबारक का महीना है और तमाम महीनों में हुर्मत वाला महीना ज़िलहज है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि दुनिया के दिनों में अफजल तरीन दिन 10 दिन यानी अशरा ज़िलहज हैं। इन दिनों में किया गया अमल सबसे अफजल अमल है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि इन दिनों में किए गए अमल से अफजल कोई अमल नहीं, यानी अशरा ज़िलहज में। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि अल्लाह को कोई नेक अमल किसी दिन में इस कदर पसंदीदा नहीं है जितना कि इन दिनों में पसंदीदा है, यानी अशरा ज़िलहज में। सहाबा ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या जहाद फ़ी सबीलिल्लाह भी नहीं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, मगर जो शख्स अपनी जान और माल लेकर निकला हो और फिर कुछ वापस ना लाया हो। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि वकूफ़ अरफ़ा में इस दुआ से अफजल और कोई कौल या अमल नहीं है। अल्लाह ताला इस दुआ के पढ़ने वाले की तरफ तवज्जो फरमाता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि हुज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरफात में किबला रूह होकर दुआ मांगने वालों की तरह दोनों दस्ते मुबारक फैलाकर 3 मरतबा लब्बैक फरमाते, फिर 100 मरतबा ये फरमाते, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहू लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु युहयी व युमीतु बियदिकल खैर व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। फिर 100 मरतबा ये मुबारक कलमात इरशाद फरमाते, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम, अशहदु अन्नल्लाहा अला कुल्लि शैइन कदीर व अन्नल्लाहा कद अहाता बिकुल्लि शैइन इल्मा। फिर इसके बाद 3 मरतबा ये फरमाते, इन्नल्लाहा हुवस समीउल अलीम। फिर 3 मरतबा सूरह फातिहा पढ़ते। हर मरतबा सूरह फातिहा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से शुरू फरमाते और आमीन पर ख़त्म करते। इसके बाद फिर 100 मरतबा सूरह इखलास पढ़ते। फिर 1 मरतबा ये पढ़ते, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ले अला नबील उम्मी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो चाहते दुआ फरमाते। हजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि जो शख्स इस तरह दुआ करता है, फरिश्तों से अल्लाह ताला फरमाता है कि मेरे बंदे को देखो, इसने मेरे घर की तरफ रुख किया, मेरी बुजुर्गी बयान की, तस्बीह व तहलील में मशगूल हुआ और जो सूरत मुझे सबसे ज़्यादा महबूब थी वही पढ़ी और मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक भेजा। मैं तुमको गवाह बनाता हूँ कि मैंने इसके अमल को कबूल किया, इसके अजर को वाजिब कर दिया, इसके गुनाह बख्श दिए और इसने जो कुछ मांगा मैंने इसकी सिफारिश कबूल की। यौम अरफा हाजियों और गैर हाजियों के लिए माफ़ी का दिन है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि जब तुम दोपहर के बाद अरफात में खड़े होते हो तो अल्लाह ताला आसमान दुनिया पर नाजिल होता है और फरिश्तों से तुम पर फ़ख्र करता है। फरमाता है कि मेरे बंदे मेरे पास खुले और गहरे रास्ते से प्रागंदा हालत में आए, जो मेरी रहमत और जन्नत के उम्मीदवार हैं। बस अगर तुम्हारे गुनाह रेत के ज़र्रों या बारिश के कतरों या समुंदर की झाग के बराबर भी हों तो मैं इन्हें बख्श दूँगा। मेरे बंदों लौट जाओ, तुम बख्शे बख्शाए हो और उनकी भी मग़फ़रत है जिनकी तुमने सिफारिश की। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अरफा के दिन के रोज़े के बारे में पूछा गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि गुज़रे हुए 1 साल और आने वाले एक साल के गुनाहों का कफ़ारा बन जाता है। जो कोई ईद उल अज़हा की शब
4 رکعت نفل اس طرح پڑھے کہ ہر رکعت کے بعد 100 مرتبہ درود پاک پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کی معافی عطا فرما دیتے ہیں۔ اور جو کوئی عید الاضحیٰ کے دن نماز عشاء کے بعد 10 رکعت نفل نماز 2 رکعت کر کے اس طرح پڑھے کہ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 10 مرتبہ سورہ والضحیٰ اور 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھے اور نماز سے فارغ ہونے کے بعد 100 مرتبہ استغفار اور 100 مرتبہ درود پاک پڑھے تو انشاءاللہ تعالیٰ ثواب عظیم حاصل ہوگا۔ جو کوئی عید الاضحیٰ کی شب 12 رکعت نفل نماز 2 رکعت کر کے اس طرح پڑھے کہ ہر مرتبہ پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 1 مرتبہ آیت الکرسی، دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھے، سلام کے بعد 1 مرتبہ سبحان اللہ والحمدللہ پڑھے، پھر 10 مرتبہ سورہ اخلاص، 1 مرتبہ سورہ ناس پڑھے تو انشاءاللہ اس کو 10 شہیدوں کا ثواب عطا ہوگا اور اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اسے جنت الفردوس میں جگہ عنایت فرمائیں گے۔ حج کے بغیر حج کا ثواب حاصل کرنے کے لیے جو کوئی عید الاضحیٰ کے دن نماز عید کی ادائیگی کے بعد 2 رکعت نفل نماز اس طرح سے پڑھے کہ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 5 مرتبہ سورہ الشمس پڑھے تو بفضل باری تعالیٰ اس کو حج کا ثواب عطا ہوگا۔ جو کوئی عید الاضحیٰ کی نماز کے بعد 4 رکعت نفل نماز اس طرح سے پڑھے کہ پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ اعلیٰ 1 مرتبہ پڑھے، دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 1 مرتبہ سورہ الشمس پڑھے، تیسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 1 مرتبہ سورہ والضحیٰ پڑھے اور چوتھی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 1 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھے۔ نماز پڑھنے کے بعد اللہ تعالیٰ سے دعا مانگے تو پروردگار عالم اس کے گناہوں کی معافی فرمائے گا۔ اگر کوئی مفلس قربانی کے بغیر قربانی کا ثواب حاصل کرنا چاہتا ہے تو اسے چاہیے کہ 2 رکعت نفل اس طرح پڑھے کہ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 3 مرتبہ سورہ کوثر پڑھے۔ اگر مفلس ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ قربانی کرنے کا ثواب حاصل ہوگا۔ جس طرح اللہ تعالیٰ نے ہفتے کے 7 دنوں میں جمعے کو اور سال کے 12 مہینے میں رمضان المبارک کو اور پھر رمضان کے 3 عشروں میں سے عشرہ آخرت کو خاص فضیلت بخشی ہے، اسی طرح ذی الحج کے پہلے عشرے کو بھی فضل و رحمت کا خاص عشرہ قرار دیا گیا ہے، اسی لیے حج بھی انہی ایام میں رکھا گیا ہے۔ بہرحال یہ رحمت خداوندی کا خاص عشرہ ہے۔ ان دنوں میں بندے کا ہر نیک عمل اللہ تعالیٰ کو بہت محبوب ہے۔ ان میں سے جو عمل کیا جائے گا ان کا اجر و ثواب بہت زیادہ ہوگا اور اس کی اللہ تعالیٰ کے ہاں بڑی قیمت ہے۔ یہ وہ مبارک اور باعظمت دن ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ان کی قسم کھائی ہے۔ ترجمہ: قسم ہے فجر کی اور 10 راتوں کی۔ ہمیں بھی چاہیے کہ ہم ذی الحج کے ان مبارک دنوں میں اللہ تعالیٰ کی خوب عبادت کریں اور دنیا اور آخرت کی کامیابی سمیٹیں۔